Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें. अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा. कल के ब्लॉग के ऊपर तजिया होगा रजब का जिसमें वो गिफ्ट अनबॉक्सिंग कर रहा है. देख के इतना दुख हुआ. जो भी लड़कियां मुझसे रिलेट करती हैं वो वाकई में कहेंगी बहुत ज़्यादा दुख हुआ. एक तो ईमान को यानी कि अपनी बीवी को अपने बच्चे को दूध में से मक्खी की तरह निकाल दिया गया. उसको पूरी दुनिया के सामने रुस्वा किया गया. पूरी दुनिया के सामने ये कहा गया कि भाई मेरी बीवी और मेरा बच्चा जो है वो मेरे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है जितनी पूरी दुनिया है, जितने पूरे गिफ्ट्स हैं. बाकी आप देखें रजब के दोस्त किस तरह से अपनी बीवियों को छुपा के और किस तरह से प्रायोरिटी पे रखते हैं. लेकिन जहाँ पर रजब जो है वो अलहदा ही कोई मखलूक नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है. इवन के घर वाले भी विदाउट बेगम उसकी, विदाउट बच्चे के उसके जो है मतलब पोस्टें कर रहे हैं कि हम रजब की जो है हमने सालगिरह मनाई, गिफ्ट्स दिए, जिसमें जो बहुत इम्पोर्टेंट रोल था बीवी का वो जो है स्किप नजर आता हुआ दिखाई दिया. और किसी ने, एक बंदे ने भी ईमान का नाम नहीं लिया. गजल जिसको मैं स्टार्ट से ही चातरो कहती हूँ, मतलब तेज लड़की कहती हूँ, नो डाउट वो एक बहुत ही बेहतरीन भाई की बहुत ही बेहतरीन बहन है. ठीक है, मतलब उसने बहन के सारे हक अदा किए हैं, बट उसने एज अ नंद, एज अ बहन, जो वो कहती थी हम बहनें हैं, हम ये हैं, उसने कोई हक अदा नहीं किया. कल भी चातरो जो है वो बाजी ले गई. बाजी इन दिस सेंस ले गई कि उसने एक और जो है ना वो क्या कहते हैं शुल्ली जो है वो चला दी, जिसमें वो वियम लेकर आई है. वियम पता नहीं, वयम पता नहीं, जो भी है, तो वो लेकर आई और उसमें जो है किवान के लिए और बाकी सब के लिए गिफ्ट लेकर आई, ईमान के लिए भी गिफ्ट लेकर आई. ठीक है, समझ ये नहीं आ रही है कि इस फैमिली के साथ हो क्या रहा है. बेगम और बच्चे के बगैर फिर शादी ना करते, फिर उस बंदे की शादी ना करते, उसको थोड़ा सा टाइम देते, टाइम टेकिंग थोड़ा प्रोसीजर कर लेते शादी का, शादी ना करते. लेकिन इस तरह बेगम को पूरी दुनिया के सामने इग्नोर तो मत करो, बेगम को पूरी दुनिया के सामने रुस्वा तो मत करो, बेगम को पूरी दुनिया के सामने जलील तो ना करो. यहाँ पर अगर होती गजल तो गजल ने चक दे फट्टे कर देने थे. यहाँ पर होता अगर गजल का ससुराल तो गजल ने चक दे फट्टे कर देने थे. यहाँ पर है ईमान बेचारी, ईमान का जिसका कोई वालिद है ना कोई बड़ा है एज सच, और जो है उसको उसके घर में रखा हुआ है. ईमान की क्या इज्जत रह गई पूरे खानदान में, ईमान के घर वालों की क्या इज्जत रह गई पूरे खानदान में कि वो ना शादी पे इनवाइटेड है और ना ही वो जो है बर्थडे पे इनवाइटेड है. ये कौन से लड़ाई झगड़े हैं जो हर टाइम किसी ना किसी बिग इवेंट पर होते ही रहते हैं और उनको समझाने वाला कोई भी नहीं है, उनको बताने वाला कोई भी नहीं है कि यू आर रॉन्ग या यू आर राइट. यहाँ पर मैं रजब की फैमिली को यही कहना चाहूंगी, माँ जी को कहना चाहूंगी, और गजल जो इतनी ज्यादा चालाक और तेज बनती है उसको ये कहना चाहूंगी कि काइंडली अपने भाई का घर बसने दें, काइंडली उसको बसाने दें अपना घर. आप अपने घर में खुश हैं, अपने हस्बैंड के साथ खुश हैं, आपने अपने हस्बैंड को बहुत जो है वो कहते हैं ना थल्ले लाया, वो वाला हिसाब किताब है. माँ जी भी माशाल्लाह माशाल्लाह अपने हस्बैंड के साथ खुश हैं. अल्लाह ताला उनका साया आप पर सलामत रखे, आपका साया उन पर सलामत रखे. लेकिन बेटे को भी बसने दो भाई, वो वाली टिपिकल नंद और सास ना बने. आप उसको उसकी लाइफ में जीने दें. माँ जी का तब आंसर बहुत बुरा लगा जब ईमान की माँ ने कहा कि ये तीनों भी एक फैमिली की तरह रहे, और माँ जी ने कहा नहीं ये तीनों फैमिली नहीं, हम पांचों एक फैमिली हैं. माँ जी ने अपनी जहनियत से कहा, ईमान की माँ ने अपनी जहनियत से कहा, लेकिन है तो वो एक ही फैमिली ना. वो तीनों फैमिली, तीन बंदे एक फैमिली बना रहे हैं जिसमें रजब है, उसकी बेगम और उसका बच्चा है. आगे से वो नस्ल चलेगी, आगे से वो फैमिली बनेगी. इतना अपना इनपुट ना डाले रजब की फैमिली में या रजब के जो है बीवी बच्चे में कि ये ना हो कि रजब जो है वो बट के रह जाए. मुझे इस वक्त रजब पे भी गुस्सा आ रहा है, रजब पे भी तरस आ रहा है, गुस्सा आ रहा है, प्लस कर ले मतलब इन दोनों को, कि रजब अपनी बहन को खुश करे, रजब अपनी माँ को खुश करे या अपनी बेगम को खुश करे, किसको खुश करे. यहाँ पर रजब बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, रजब टेंशन में नजर आ रहा है. उसकी टेंशन को खत्म करे माँ जी, उस गजल उसकी टेंशन को खत्म करो रजब की.
اس کی ٹینشن یہی ہے کہ اس کا بیوی بچہ اس کے ساتھ نہیں ہے، اس کو بلائیں، میٹر کو سورٹ آؤٹ کریں، نہیں آتی ہے دنیا کے سامنے بتائیں کہ یہ اس وجہ سے نہیں آ رہی. چھوٹی چھوٹی باتوں کو اتنا بتنگڑ بنا لینا. اس نے تو آپ کے بھائی کو معاف کیا، معاف بھی اتنی بڑی غلطی پہ معاف کر دیا، تو اس عورت کا کیا ہی ظرف ہوگا. اور آپ اپنے پیسے کے بلبوتے پہ اس عورت کو نیچا دکھا رہے ہیں، گفٹ دکھا رہے ہیں یا جو بھی دکھا رہے ہیں. اس کی حیثیت اتنی نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ نے اس کا بکے بھی نہیں دکھایا، اس کی برتھ ڈے کا کیک بھی نہیں دکھایا کہ یہ مان کی طرف سے آیا ہے، اس کا بکے بھی نہیں دکھایا کہ یہ مان کی طرف سے آیا ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ آپ اس لڑکی کو سکپ کیوں کر رہے ہیں اپنی لائف سے؟ یہ جتنے بھی لوگ رجب سے محبت کرتے ہیں، جتنے بھی لوگ رجب کو چاہتے ہیں، ان میں سے ہم بھی ہیں. لیکن اس وقت جب آپ اپنی بیگم کو اور بچے کو اپنے ساتھ رکھیں. دنیا کا سب سے برا عمل ہے جب بیگم میں اور شوہر میں لڑائی ہو جاتی ہے. جب بیگم میں اور شوہر میں جو ہے وہ لڑائی جھگڑا اس پیک تک پہنچ جاتا ہے کہ طلاق تک نوبت آ جاتی ہے. اور یہاں پر بڑے سے بڑے ایونٹ جو ہیں وہ بیگم کے بغیر کیے گئے ہیں. صرف یہی بات ٹال دی گئی ہے کہ ایمان بیمار ہے، ایمان بیمار ہے، ان کو فلو ہوا ہے. بہن کچھ اور بول رہی ہوتی ہے، بھائی کچھ اور بول رہا ہوتا ہے، ماں جی کچھ اور بول رہی ہوتی ہیں. مطلب کہ دودھ میں سے مکھی کی طرح بیگم کو نکال دیا ہے، دودھ میں سے مکھی کی طرح اپنے جو ہے بیٹے کو نکال دیا. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ والے گفٹ جو ہیں یہ پہنچا دینا ان کو. بھائی تم شوہر ہو، تمہیں اس کو یہاں پہ لانا چاہیے تھا. اتنی بھی کیا اکڑ ہے، اتنی بھی کیا چیزیں ہیں جو بہت زیادہ میس کریٹ کر رہی ہیں. مطلب ایک بچے کے باپ ہیں آپ، ماں باپ ہیں آپ دونوں اپنے لڑائی جھگڑے ختم کریں، لوگوں کو گمراہ کرنا بند کریں. اب وہ وہاں پر گئی ہے، جب شوہر آیا یو کے سے، اس کا کوئی ویڈیو کلپ نہیں ہے. پھر وہ جو ہے واپس آئی ہے، اس کا کوئی ویڈیو کلپ نہیں ہے. اس نے جو ہے گفٹ دیا ہے اپنے ہسبینڈ کے لیے، پکچر اپلوڈ کی ہے اپنے ہسبینڈ کے لیے، کوئی اس کا گفٹ بھی نہیں دکھایا، بکے بھی نہیں دکھایا، کیک بھی نہیں دکھایا، کچھ بھی نہیں دکھایا. مطلب کہ یہ میاں بیوی کا جھگڑا ہے، اور یہ میاں بیوی کو ہی سارٹ آؤٹ کرنے دیں، بیچ میں ماں بہن بھائی کوئی بھی نہ پڑے. جب ایمان کا بھائی پڑا تھا تو رجب نے بہت زیادہ بستی کی تھی اس کی، تاڑی پسلی بھی نہیں پار چک سکتی، اے بھی نہیں ہو سکتا، او بھی نہیں ہو سکتا. تو یہاں پر غزل بھی جو ہے نا وہ بیچ میں نہ پڑے، یہاں پر ماں جی بھی بیچ میں نہ پڑے. تو آپ یہاں پر دیکھ لیں کہ یہ کیمرے کے آگے یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، اتنی ذلالت ہو رہی ہے، اتنی بستی ہو رہی ہے، مطلب باتیں سنائی جاتی ہیں. پھر بعد میں ویم تمہیں تب غزل خیال نہیں آیا جب وہ ایمان ادھر تھی. ایمان نے 9 مہینے اس بچے کو اپنے پیٹ میں رکھا ہے، پھر بعد میں اپنے ہسبینڈ کی ظلم اور زیادتی سہتی رہی. ہمیشہ پیسہ دینا ہی بہت بڑی بات نہیں ہوتی ہے، کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ پیار محبت سے ڈیل کرنی پڑتی ہیں. آپ کو آپ کے ہسبینڈ کا سہارا چاہیے ہوتا ہے، چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو اس موقع پہ. تو یہ وقت کسی پہ بھی آ سکتا ہے، یہ وقت کسی پہ بھی آ سکتا ہے. ماں جی آپ تو بڑی بدوائیں دے رہی ہیں نا جس نے رجب کو مارا ہے، تو لیکن وہ والی ماں کا کیا جس کی بیٹی جو ہے اس کے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، وہ کیا کرے گی؟ جس کا بچہ بھی وہاں پر ہے، بیٹی بھی وہاں پر ہے، اس کے شوہر کو جو کی برتھ ڈے تھی اس کو بلایا نہیں گیا، وہ ماں کیا کرے گی؟ آپ مجھے یہ بتائیں. آپ اپنی بدوائیں تو بتا رہی ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ بددعاؤں سے بچائے، اللہ تعالیٰ برے وقت سے بچائے. بڑا برا وقت دیکھا ہے، انہیں بھی تھوڑی اکڑ نہیں ختم ہو رہی. تو یہاں پر کہتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ. آئی ہوپ آپ نے میرے پوائنٹ کو نوٹ کیا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین ضیاء. اللہ حافظ.